नमाज के कौन कौन से वाजिबात हैं जिनमें गलती होने की वजह से सजदा सहव वाजिब हो जाता है, ये सारे मैंने लिखे। हो सकता है आपको सही तरीके से नजर ना आ रहे हो, लेकिन आपने मेरी बातों पे तवज्जो रखनी है, इंशाल्लाह आपको समझ आ जाएगी। बहुत सारे लोग ये सवाल पूछते हैं तो सारे इंशाल्लाह उसमें क्लियर करेंगे। जब हम नमाज को स्टार्ट करते हैं तो तकबीर तहरीमा कहना ये फर्ज है, लेकिन तकबीर तहरीमा में लफ्ज अल्लाहु अकबर कहना ये वाजिब है। तो लफ्ज अल्लाहु अकबर कहना वाजिब है। फातिहा पढ़ना यानी सूरह फातिहा पढ़ना यह भी वाजिब है। सूरह फातिहा के बाद सूरत मिलाना, या तो सूरत पढ़ना जैसे कुल हुवल्लाह पढ़ ली या कोई भी सूरत पढ़ ली, या फिर एक बड़ी सूरत पढ़ना जो छोटी 3 आयतों के बराबर हो, या फिर 3 छोटी आयतें पढ़ना, यह वाजिब है। फातिहा यानी सूरह फातिहा का सूरत से पहले पढ़ना, यानी ऐसा नहीं करना कि सूरह फातिहा को आप बाद में पढ़ लें, कुल हुवल्लाह पहले पढ़ ले, ऐसे नहीं करना। सूरह फातिहा पहले पढ़नी है और सूरत बाद में पढ़नी है, यह भी जुदा से वाजिब है। अब जब सूरह फातिहा पढ़नी है और सूरत पढ़नी है यानी कुल हुवल्लाह या कोई सूरत, तो इन दोनों के दरमियान में लफ्ज आमीन और बिस्मिल्लाह के अलावा कुछ भी ना पढ़ना, यह भी वाजिब है। यानी अगर किसी ने बिस्मिल्लाह और आमीन के अलावा कुछ और पढ़ा तो उसका भी वाजिब तर्क हो जाएगा, सजदा साहब उस पर लाजिम हो जाएगा। अब जब किरात को मुकम्मल कर लिया, सूरह फातिहा पढ़ ली, सूरत पढ़ ली, तो उसके बाद ठहरना नहीं है, रुकना नहीं है, फौरन रुकू करना, यह भी वाजिब है। इसी तरह एक सजदे के बाद भी तरतीब दूसरा सजदा करना, यह भी वाजिब है। तादीले अरकान में सुबहानल्लाह की मिकदार ठहरना, यानी कि जब आप रुकू से उठे सीधा खड़े होना, एक सजदा किया उसके बाद दूसरा सजदा करने से पहले जब आप इस तरह बैठते हैं तो इनमें कम अज कम एक मर्तबा सुबहानल्लाह कहने की मिकदार ठहरना, रुकना, यह भी वाजिब है। इसी तरह कोमा करना यानी रुकू करने के बाद उठना, इस तरह खड़े होना, कोमा करना, यह भी वाजिब है। इसी तरह जलसा करना यानी एक सजदा किया उसके बाद फिर बैठना, फिर उसके बाद दूसरा सजदा करना, तो 2 सजदों के दरमियान में ये जो बैठा जाता है इसको जलसा करना कहते हैं, यह भी वाजिब है। कादा ऊला करना यानी आप जो नमाज अदा कर रहे हैं तो उसमें अगर 2 बार बैठा जाएगा, यानी मिसाल के तौर पर 3 वक्तों वाली नमाज है या फिर 4 वक्तों वाली नमाज है, तो उसमें आप एक बार पहली अत्तहियात पर बैठेंगे 2 रकतों के बाद और एक बार आखिरी रकत में बैठेंगे, तो जो कादा ऊला है पहली बार तहियात पे बैठेंगे वो वाजिब है, जो आखिरी बार लास्ट में बैठेंगे आखिरी रकत में वो फर्ज है। तो कादा उला यानी पहली बार जो आपने तहियात पे बैठना है वो वाजिब है। इसी तरह तशहुद के बाद कुछ भी ना पढ़ना, यानी आप फर्ज नमाज पढ़ रहे हैं, आप वितर पढ़ रहे हैं, आप सुन्नत मुअक्कदा पढ़ रहे हैं, तो उस सूरत में जब आपने पहले कादे में बैठना है, कादा उला में बैठना है, पहली बार अत्तहियात पे बैठना है, यानी 3 फर्जों वाली नमाज है, 4 फर्जों वाली नमाज है, तो उस सूरत में आपने तशहुद के बाद यानी अत्तहियात के बाद आगे कुछ भी नहीं पढ़ना। पहले कादे में, आखिरी में तो आपने पढ़ना है मुकम्मल, लेकिन पहले कादे में आपने अत्तहियात पढ़ने के बाद आगे दुरूद दुआ वगैरह नहीं पढ़नी, यह भी वाजिब है। अगर किसी ने पढ़ लिया तो वाजिब तर्क हो जाएगा। इसी तरह दोनों कादों में तशहुद मुकम्मल पढ़ना, यानी आप पहला कादा हो चाहे आखिरी कादा हो उसमें अत्तहियात मुकम्मल पढ़ना, उसका एक एक लफ्ज पढ़ना वाजिब है, कोई भी लफ्ज उसमें छोड़ना नहीं है। इसी तरह मिसाल के तौर पर अगर किसी बंदे ने, जैसे मैंने कादा उला का बताया, उसमें अगर किसी ने अत्तहियात के बाद आगे दुरूद पढ़ लिया, 3 अल्फाज से ज्यादा अगर किसी ने पढ़ लिए, जैसे 4 लफ्ज पढ़ लिए, तो उस पर सजदा साहब वाजिब हो जाएगा क्योंकि उसने वाजिब को तर्क कर दिया है। इसी तरह सलाम फेरते वक्त लफ्ज सलाम कहना, जब हम राइट साइड पे सलाम फेरते हैं, लेफ्ट साइड पे सलाम फेरते हैं, तो उसमें लफ्ज सलाम कहना, जैसे अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह हम ये कहते हैं, तो लफ्ज सलाम कहना, अस्सलाम जो हम बोलते हैं, सलाम कहना ये वाजिब है, और अलैकुम कहना ये वाजिब नहीं है, ये सुन्नत है। यानी कहना पूरा है लेकिन वाजिबात बता रहा हूं। तो अस्सलामु अलैकुम जो बोलते हैं सलाम फेरते वक्त, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, तो उसमें लफ्ज सलाम कहना ये वाजिब है। इसी तरह तकबीर कुनूत कहना, जब हम वितर पढ़ते हैं तो उस वक्त हम दुआए कुनूत पढ़ने से पहले हाथों को उठाकर अल्लाहु अकबर कहते हैं, तो ये जो अल्लाहु अकबर कहना ये भी वाजिब है और दुआए कुनूत पढ़ना भी वाजिब है। इसी तरह जब हम ईद की नमाज पढ़ते हैं तो ईद की नमाज में 6 जायद तकबीरें पढ़ी जाती हैं, कही जाती हैं, वो 6 तकबीरें जो हैं वो भी वाजिब हैं। इसी तरह ईद की नमाज में दूसरी रकत की जो तकबीर रुकू होती है, यानी दूसरी रकत में, ईद की नमाज में दूसरी रकत में रुकू में जाने से पहले जो तकबीर कहते हैं वो तकबीर कहना भी वाजिब है, और उसमें लफ्ज अल्लाहु अकबर होना ही वाजिब है, जैसे मैंने स्टार्ट में बताया।
اس میں بھی لفظ اللہ اکبر کہنا ہی واجب ہے۔ اب مثال کے طور پر امام کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں تو جو وہ نمازیں جن میں بلند آواز سے قرات کی جاتی ہے، جیسے مغرب کی نماز ہے یا پھر عشاء کی نماز ہے یا جمعہ کی نماز ہے، اسی طرح باقی جتنی نمازیں ہیں جن میں بلند آواز سے قرات کی جاتی ہے تو ان میں بلند آواز سے قرات کرنا بھی واجب ہے۔ اسی طرح جن میں آہستہ آواز سے قرات کی جاتی ہے، سلو پڑھا جاتا ہے، امام سلو پڑھتا ہے، آہستہ پڑھتا ہے، غیر جہری جو نماز ہوتی ہے تو اس میں آہستہ پڑھنا واجب ہے، اس میں بلند نہیں پڑھ سکتے۔ یعنی جس میں بلند پڑھا جاتا ہے اس میں بلند پڑھنا واجب ہے، جس میں آہستہ پڑھا جاتا ہے اس میں آہستہ پڑھنا واجب ہے۔ اسی طرح ہر فرض اور واجب کا اسی جگہ ادا ہونا، یعنی جو فرض جس جگہ پہ ہے نماز میں آپ نے اس کو اسی جگہ پہ ادا کرنا ہے، اس کی جگہ تبدیل نہیں کرنی کہ یہ والا فرض آپ نے اس رکعت میں ادا کر لیا، وہ والا اس میں ادا کر لیا، یہ واجب کو ادھر کر دیا، اس کو ادھر کر دیا، ایسا نہیں کرنا۔ ترتیب کا لحاظ رکھنا ہے، ہر فرض کو اسی جگہ پر اور ہر واجب کو اسی جگہ پر رکھنا ہے جس جگہ وہ ہے۔ اسی طرح رکوع ایک ہی بار کرنا، یعنی ہر رکعت میں ایک ہی بار رکوع کرنا یہ واجب ہے، ایک بار سے زیادہ بار نہیں کر سکتے۔ اسی طرح ہر رکعت میں سجدہ 2 بار کرنا واجب ہے، 2 بار سے زیادہ بار نہیں کر سکتے۔ اسی طرح دوسری رکعت سے پہلے قعدہ نہ کرنا، یعنی کوئی بندہ ایسا نماز پڑھا ہے اس نے ایک رکعت ابھی پڑھی ہے، اتحیات پہ بیٹھ گیا تو نہیں بیٹھ سکتا جب تک 2 رکعتیں اس کی نہیں ہو جاتی، تو اتحیات پہ نہیں بیٹھ سکتا، یعنی دوسری رکعت سے پہلے قعدہ نہ کرنا یہ بھی واجب ہے۔ تیسری رکعت پر قعدہ نہ کرنا، یعنی تیسری رکعت پر قعدہ نہ کرنا یہ بھی واجب ہے، لیکن مغرب کی چونکہ رکعتیں ہی 3 ہیں اور وتر کی چونکہ رکعتیں ہی 3 ہیں تو ان کا جدا معاملہ ہوگا، لیکن وہ نماز کہ جن میں 4 رکعتوں والی نماز جو ہوتی ہے اس میں تیسری رکعت میں قعدہ نہ کرنا یہ واجب ہے۔ اسی طرح اگر مثال کے طور پر وہ نماز پڑھتے ہوئے تلاوت کر رہے تھے، سورت پڑھی یا پھر وہ قرآن پاک کی جو آیات پڑھی تو اس میں آیت سجدہ اگر پڑھی تو سجدہ تلاوت کرنا یہ بھی واجب ہے۔ اسی طرح سجدہ سہو اگر کسی پر کسی غلطی کی وجہ سے واجب ہو گیا ہے تو سجدہ سہو کرنا یہ بھی واجب ہے۔ اسی طرح 2 فرضوں اور 2 واجبوں کے درمیان 3 تسبیح کا وقفہ نہ کرنا، یعنی آپ نے مثال کے طور پر ایک فرض ادا کیا ہے، اب اگلا فرض ادا کرنا ہے تو ان 2 فرضوں کے درمیان میں 3 بار سبحان اللہ کہنے کی مقدار فاصلہ اور وقفہ نہیں ہونا چاہیے، یعنی جتنی دیر میں 3 بار سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کہا جا سکتا ہے اتنا وقفہ نہ ہونا۔ ایک واجب آپ نے ادا کیا ہے، اگلے واجب اور اس واجب میں 3 بار سبحان اللہ کہنے کی مقدار وقفہ نہ ہونا، یعنی زیادہ فاصلہ نہیں کرنا، پے در پہ جس طرح نماز کا طریقہ ہے آپ نے ادا کرتے جانا ہے، یہ مطلب ہے اس کا۔ تو 3 بار تسبیح کہنے کا فاصلہ نہ کرنا۔ اس سے آگے چلو تو مقتدی کا چپ رہنا، یعنی امام کے پیچھے مقتدی کا خاموش رہنا، قرات میں خاموش رہنا یہ واجب ہے۔ اور قرات کے علاوہ یعنی قرات کے وقت تو خاموش رہنا یہ واجب ہے، جہاں پر سورہ فاتحہ پڑھی جائے گی، کوئی سورت پڑھی جائے گی تو مقتدی نے خاموش رہنا ہے، لیکن قرات کے علاوہ باقی تمام واجبات میں مقتدی کا امام کی پیروی کرنا، یعنی جیسے جیسے امام کرے گا اسی طرح امام کے پیچھے کرتے جانا یہ مقتدی کے لیے واجب ہے۔ تو یہ نماز کے واجبات ہیں جو نماز میں ادا کرنا ضروری ہیں، فرائض جدا ہوتے ہیں اور یہ واجبات ہیں تقریباً 30 یا 31 تقریباً یہ بنتے ہیں جو یہاں لکھے ہوئے ہیں۔ واجب اگر کوئی بندہ جان بوجھ کے چھوڑ دیتا ہے تو اس کی نماز واجب الاعادہ ہوتی ہے، دوبارہ پڑھنی پڑتی ہے۔ اگر بھولے سے رہ جاتا ہے، مس ہو جاتا ہے تو اس پر سجدہ سہو واجب ہو جاتا ہے جو نماز کے آخر میں اس نے کرنا ہوتا ہے، پھر اس کی نماز ٹھیک ہو جاتی ہے۔ کچھ سیکھنے کو ملا ہو کمنٹ میں بتا دیجیے گا اور ثواب کی نیت سے دوسروں کے ساتھ شیئر بھی کر دیجیے گا۔